जमादी उस्सानी को जलीलुल कदर जो है सहाबी, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के महबूब सहाबी, पहले खलीफा इस दुनिया से रुखसत हुए। हमारे यहाँ लेबर डे मनाई जाती है और उसमें बताया जाता है कि मजदूरों के हक ये है, उनके एहसानात ये थे। टीचर डे मनाया जाता है और स्कूल में बताया भी जाता है बच्चों को कि टीचर डे है, टीचर के बड़े हक हैं, उसके एहसानात ये है। मदर डे मनाई जाती है और बताया जाता है स्कूलों में, यूनिवर्सिटियों में, कॉलेजों में, और मेहराब और मिंबर से भी आवाज उठती है कि मदर के, माँ के ये हुकूक है, उसके बड़े एहसानात हैं। फादर डे मनाया जाता है, उसके मुतालिक बताया भी जाता है, सिखलाया भी जाता है कि अब्बा जान के बड़े हुकूक हैं और क्या है, अब्बा जान के बड़े एहसानात हैं, बड़े एहसानात हैं। कायद डे भी मनाया जाता है, बताया जाता है कि कायद-ए-आज़म मरहूम ने हमारे ऊपर कितना एहसान किया, एक अजीम मुल्क हमें अता किया। अल्लामा इकबाल डे मनाया जाता है, उसके मुतालिक भी हमें बताया जाता है। लेकिन ये मदर डे हम मनाते हैं, उसके एहसानात और हुकूक हमें बताते हैं, लेकिन सबसे पहले मदर के हुकूक बताने वाले कौन है? जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। फादर डे के हुकूक तुम स्कूलों में बताते हैं कि आज फादर डे है, आज मदर डे है, इसके हुकूक बताते हैं, लेकिन सबसे पहले टीचरों के हुकूक बताने वाले, उनके एहसानात बताने वाले ये कौन है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। लेकिन मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से जिसने ये सबक लिया, पूरी दुनिया में ये फैल गए, पूरी दुनिया में ये फैल गए और हम तक ये सबक पहुंचाया, बल्कि दीन का हर हुक्म, दीन की हर बात हम तक पहुंचाई। कोई भी बात है तो वो उन हस्तियों के अलावा किसी ने हम तक नहीं पहुंचाई। आप नमाज पढ़ते हैं, नमाज में कितने सजदे आते हैं, कितने रकू आते हैं, सुबह की नमाज है, जोहर है, असर है, मगरिब है, इशा है, ज़कात है, कैसे देनी है, कैसे लेनी है, किसको देनी है, कहां देनी है, किसको नहीं देनी आपने, हज कैसे अदा करना है, कहां जाना है, कितने अरकान है, फर्ज है, वाजिब है, क्या है, पर्दा है, कैसे करना है, किससे करना है, किससे नहीं करना, शर्म हया है, ये बताने वाले कौन है? ये सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन है। आप जनाजा पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, जनाजा पढ़ते हैं, उसमें आप दुआएं पढ़ते हैं, ये बताने वाले कौन है? सहाबा कराम है। आपके बच्चे के कान में आप मौलवी साहब के पास जाते हो, मौलवी साहब के पास जाते हो, मौलवी साहब बच्चे के कान में अज़ान दे दो, ये बतलाने वाला कौन है? जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी है। सहाबी के बगैर हम तक दीन पहुंच ही नहीं सकता। पूरी दुनिया में सहाबा पहले, और ये हमारे ऊपर इनका बहुत बड़ा एहसान है। सहाबा का सबसे बड़ा हमारे ऊपर एहसान है कि उन्होंने दीन हम तक पहुंचाया। मोहम्मद रसूलुल्लाह का हर फरमान कुरान करीम मिनवान हम तक पहुंचाया, ये सहाबा कराम का एहसान है। तो उनके मुतालिक भी हमें मालूम होना चाहिए। उनमें बहुत बड़े बड़े शख्सियात, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनका दिन के मुतालिक भी लोगों को क्या करना चाहिए? बताना चाहिए कि ये कितनी बड़ी शख्सियत है। फादर थे, मदर थे और फलां डे के हवाले से तो हम बताते हैं, लेकिन कभी हमने स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में कभी हमने इनके मुतालिक, इन शख्सियात के मुतालिक कि इन्होंने कितनी कुर्बानियां दी हैं। कायद-ए-आज़म तो का नाम सबको जानते हैं, आपको भी पता है कायद-ए-आज़म का असल नाम क्या है? मोहम्मद अली जिन्ना। लेकिन अबू बकर सिद्दीक का नाम असल क्या है? ये जितने मजमा बैठा इसमें से शायद एक आदमी को पता हो कि अबू बकर का नाम क्या है। अबू बकर का नाम क्या? ये तो उनका कुनियत थी अबू बकर की, असल उनका नाम अब्दुल्ला था, उनके वालिद का नाम उस्मान था। अब्बा जी भी तशरीफ ले आए। उनका नाम क्या था? उनका नाम अब्दुल्ला था, उनके वालिद का नाम उस्मान था, अबू कहाफा था। उनका नाम क्या था? अबू कहाफा। उनके वालिद का नाम अबू कहाफा था और उनकी वालिदा का नाम उम्मे खैर के नाम से, सलमा के नाम से मशहूर मारूफ थी। इनके दो लक़ब थे, एक सिद्दीक था, एक अतीक था। अबू बकर क्यों पड़ा? अबू बकर को अबू बकर क्यों कहते? इनकी अपनी औलाद कोई बकर के नाम से कोई औलाद नहीं थी। इन्होंने जिससे शादी की, खातून से शादी की, उसका एक बेटा था, उसका नाम था बकर।
बकर नाम था, उसकी वजह से ये सुतेला बाप बन के, तो सुतेले बाप की वजह से इसको लोग कहने लगे अबू बकर। अफसोस की बात है, अफसोस की बात है, हमें फिल्म स्टारों के नाम याद है, क्रिकेटरों के नाम याद है, फलां के याद है, फलां के नाम याद है, लेकिन इस प्यारे सहाबी के नाम याद नहीं है जिसके बारे में प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इसके इतने एहसानात हैं, इतने एहसानात हैं कि मैंने दुनिया में इसके एहसानात का बदला नहीं चुकाया। इसका बदला कौन देगा? अल्लाह। क़यामत के दिन अल्लाह इसके एहसानात का बदले देगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते, प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिब्राइल से मेरी मुलाकात हुई, जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुझे जन्नत का नजारा करवा रहे, और फिर फरमाया कि ये जो दरवाजा है ना, ये दरवाजा, इससे आपकी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी, इससे आपकी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये जिक्र कर रहे हैं, ये सहाबा को बता रहे, सहाबा से हम तक ये बात पहुंची है, सहाबा से हम तक ये बात अबू बकर फरमाते हैं कि मेरी भी ख्वाहिश होती काश वो दरवाजा मैं भी देख लेता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते, अबू बकर मेरी उम्मत में सबसे पहले बंदा जो जन्नत में जाएगा अबू बकर वो तू है। मेरी उम्मत में सबसे पहले। मैं चंद दिन पहले एक बुजुर्ग की बात सुन रहा था, बुजुर्ग की बड़ी अच्छी बात सुन रहे हैं। फरमाया हुजूर गार में एक मामूली सा गार, क्योंकि ये जितने भी चीजें हैं हुजूर की निस्बत लगी है तो वो आला हुई है। गार आग था लेकिन हुजूर की निस्बत लगी आला, तो फरमाया एक मामूली सा गार, मामूली से गार में हुजूर सिद्दीक के बगैर नहीं जा रहे, तो किसी मोमिन के दिल में हुजूर कैसे आ सकते? सिद्दीक के बगैर, सिद्दीक के बगैर कैसे आ सकते? ये सिद्दीक और अतीक लक़ब ये पैगंबर और अल्लाह की तरफ से मिला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, अतीक का माना आजाद किया हुआ, जहन्नम से आजाद किया हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते बैठे हुए, अगर किसी ने जहन्नम से आजाद हुआ शख्स देखना है तो इस बंदे को देख लो, अबू बकर को देख। हजरत अली कसम खाकर कहते हैं, क्या फरमाते हैं हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला? फरमाते हैं कि कसम खाकर फरमाते हैं कि सिद्दीक लफ्ज ये नाम अल्लाह की तरफ से अबू बकर को मिला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी बात फरमाते सबसे पहले तस्दीक करने वाले वो सिद्दीक अकबर है, वो सिद्दीक अकबर है। इस्लाम लेकर आए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब नबूवत का ऐलान किया, लोगों ने पत्थर मारे, ईंटें मारी, सब कुछ किया, जलील ख्वार के सब कुछ किया, सब जानते पढ़ते हैं, लेकिन अबू बकर के पास, क्योंकि अबू बकर तो शुरू से जानता था, शुरू से हुजूर का खातिम था, शुरू से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या था? खातिम था। अब लोग हुजूर जो है अबू बकर के पास है, आपका जो यार था, आपका रफीक था, फलां था, वो अब नबूवत का दावा करता है। अच्छा, नबूवत का दावा करता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर गए, दरवाजा खटखटाया, अंदर से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाए। फरमाया, मुझे मालूम है आप तौहीद की दावत देते, आपने नबूवत का ऐलान किया। फरमाया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अबू बकर मैंने तो नबूवत का ऐलान किया है, लोगों ने मुझे बड़ा बुरा कहा है, मुझे पत्थर मारे हैं, मुझे खेलता है, मेरे ऊपर मिट्टी डाली है, तू क्या कहता है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हज़रत अबू बकर क्या कह रहे हैं? फरमाया, या रसूलल्लाह आप अपना हाथ बढ़ाएं, अगर इस धरती पर आप आखिरी नबी बनकर आए हैं तो इस आखिरी नबी का पहला उम्मती बनने के लिए मैं तैयार हूं, मैं तैयार हूं। ये है सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह ताला। एक सहाबी फरमाते हैं कि सिद्दीक को अगर देखना है, सिद्दीक को देख रहे तो हुजूर के साथ देखो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब भी मस्जिद से निकल रहे सिद्दीक के साथ, मस्जिद से दाखिल हो रहे सिद्दीक, अब्दुल्लाह बिन उमर फरमाते हैं, हज़रत उमर के साहिबजादे क्या फरमाते हैं? फरमाया, मैंने देखा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक हाथ अबू बकर के हाथ में, दूसरा हाथ उमर के हाथ में, मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं, और फिर क्या फरमा रहे हैं? फरमाया, हम क़यामत के दिन जब उठेंगे भी तो ऐसे ही उठेंगे, हम क़यामत के दिन उठेंगे भी। ये कौन सिद्दीक है? अम्मा फरमा रही है, रात का वक्त है, तारीकी है, और जो है सितारे चमक रहे हैं। अम्मा फरमा रही है, मैंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा, इतनी नेकियां, ये जितने सितारे हैं ये जगमगा रहे हैं, इतनी नेकियां भी किसी की है? नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, हाँ, उमर की नेकियां इससे भी बड़ी है, उमर की नेकियां इससे भी ज्यादा है, इससे भी बढ़िया है। तो अम्मा आयशा जो है वो खामोश हो गई। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पहचान गए तो फरमाया, आयशा ए हुमैरा, तू क्या ये समझ रही थी मैं तेरे अब्बे का नाम लेती, तेरे अब्बे का नाम लेती? कहा, हाँ या रसूलल्लाह, मैं यही समझ रही थी कि आप मेरे अब्बे का नाम लेते।
آپ میرے ابے کا، لیکن آپ نے عمر کا نام نہیں فرمایا۔ عائشہ گھبرانا، عمر کی ساری زندگی کی نیکیاں، ساری زندگی کی نیکیاں ابو بکر کی ایک رات کے برابر نہیں پہنچ سکتی، ایک رات کے برابر نہیں پہنچ سکتی۔ کون ابو بکر جس کے بارے میں عمر کیا فرماتے ہیں، کاش میں اس کے جسم کا بال ہوتا۔ یہ عمر فرما رہے ہیں، کیا فرما رہے ہیں، کاش جنت میں میرا مقام وہاں ہو جہاں سے ابو بکر نظر آئے۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ یہ عمر فرما رہے ہیں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سارے صحابہ ابو بکر کی خلافت پر کیا سے خوش ہوئے کہ یہ پہلے خلیفہ، اور بننا بھی اسی کو چاہیے تھا خلیفہ، بننا بھی اسی کو چاہیے تھا خلیفہ۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وفات تک ہوئی ان کی، فرمایا آپ حضور کے سب سے مخلص ساتھی، آپ حضور کے سب سے مخلص ساتھی، آپ حضور پر جو ایمان لانے والے ہیں سب سے مقدم ہیں، سب سے پہلے اسلام لانے والے۔ اور کیا فرماتے ہیں، جب بھی ہم نیکی کے کاموں میں دوڑ لگاتے تو ابو بکر ہم سے آگے بڑھ جاتے، نبی علیہ السلام نے چندے کا حکم دیا کہ چندہ کرو، سارے صحابہ جو ہے چندہ لے کر آ رہے ہیں، سارے صحابہ چندہ لے کر آ رہے ہیں۔ کیا حضرت عمر فرماتے ہیں اس وقت میرے پاس مال بہت زیادہ تھا، میں نے کہا اس دفعہ ابو بکر سے میں نمبر لے جاؤں گا۔ فرمایا گھر کا سارا مال میں نے جمع کیا، آدھا مال حضور کی خدمت میں نے پیش کیا، آدھا مال میں نے حضور کی خدمت میں پیش کیا۔ حضور نے میرے سے پوچھا عمر کیا لے کر آئے ہو، کیا چھوڑ کے آؤ؟ میں نے کہا یا رسول اللہ آدھا چھوڑ کے آیا ہوں اور آدھا لے کر آیا ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق سامان لے کر آئے، حضرت عمر فرماتے ہیں بظاہر دکھنے میں تھوڑا تھا، دکھنے میں وہ سامان کیا تھا، تھوڑا تھا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے جب ابو بکر سے پوچھا ابو بکر کیا چھوڑ کے آئے ہو، کیا لے کر آئے ہو؟ فرمایا گھر میں اللہ اور اس کے رسول کے نام کے علاوہ کچھ نہیں چھوڑ کے آیا۔ یہ ہے ابو بکر، عام شخصیت نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام کی نظر میں ان کا مقام کیا تھا؟ کچھ قبیلے والوں نے کسی بندے کو بھیجا کہ ہم نبی علیہ السلام کو زکات دیتے ہیں ان کی حیات میں، یا رسول اللہ آپ کے بعد ہم زکات کس کو دیں، آپ کے بعد زکات کس کو دیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے بعد زکات ابو بکر کو دیں۔ ایک خاتون آئی، کوئی مسئلہ پوچھا، نبی علیہ السلام نے فرمایا بعد میں آنا۔ فرمایا یا رسول اللہ بعد میں اگر ہم آئے اور آپ نہ پایا ہم نے آپ کو، اس دنیا سے آپ پردہ فرما چکے، پھر میں کس کے پاس جاؤں؟ کیونکہ اس دنیا سے سب نے جانا ہے، لیکن ہمارا عقیدہ ہے، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ تمام انبیاء قبروں میں کیا ہے، زندہ ہے، حیات ہے۔ تمام انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہے، حیات ہے۔ جو قبر پر جا کر حضور کی قبر پہ جا کر درود پڑھتا ہے، نبی علیہ السلام خود سنتے ہیں اور اس کا جواب بھی دیتے ہیں۔ بلکہ عام مردوں کے بارے میں آپ حدیث سنتے ہیں کہ جب آپ مردے کو قبر میں رکھتے ہیں، جب مردے کو قبر میں رکھنے کے بعد دفناتے ہیں، جب واپس آپ جا رہے ہوتے ہیں تو مردے کو بتایا جاتا ہے فلاں بندہ جا رہا ہے، فلاں تیرا رشتہ دار بھی چلا گیا، فلاں بھی چلا گیا۔ اگر مردہ وہ بات نہ سمجھ سکتا تھا تو اللہ نے فرشتوں کو کیوں مقرر کیا اس کو بتاؤ بتاؤ بتاؤ؟ وہ الگ چیز ہے، تو فائدہ نہ دینا وہ الگ چیز ہے۔ لیکن قبر میں نبی علیہ السلام اور تمام انبیاء قبر میں کیا ہے، حیات ہے، وہ الگ معاملہ ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حاضر ناظر وہ الگ معاملہ ہے، کیونکہ حاضر ناظر الگ معاملہ ہے، لیکن قبر میں حیات ہونا الگ معاملہ ہے، قبر میں حیات ہونا الگ معاملہ ہے۔ اہل سنت والجماعت فرماتے قبر میں حیات ہے نبی علیہ السلام، یہاں سے درود پڑھو گے تو فرشتے آپ کا درود وہاں پہنچائیں گے، نام لے کر کہ فلاں بن فلاں نے
कितना खूबसूरत बंदा है, कितना प्यारा वो बंदा है, कितनी बड़ी वो शख्सियत है जिसका नाम हुजूर के सामने लिया जा रहा है कि फला बिन फला ने। इसलिए कुरान करीम के बाद सबसे बड़ा जो जिक्र है, सबसे बड़ी जो दुआएं हैं वो दुरूद शरीफ है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद एक शख्स आया, फरमाया या रसूल अल्लाह मैं दुरूद कितना पढ़ूं, मैं दुआएं मांगता हूं, उसमें दुरूद कितना पढ़ूं? आपने फरमाया जितना मर्जी पढ़ो, आपको इख्तियार है। उसने कहा या रसूल अल्लाह मैं 1/4 दुआ में दुरूद पढ़ूंगा, बाकी 3 जो हिस्से होंगे वो मैं दुआ मांगूंगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जितना तू ज्यादा करेगा उतना तुझे फायदा होगा। उस बंदे ने कहा या रसूल अल्लाह, हदीस लंबी है, उस बंदे ने कहा उस आदमी मैं कुल दुआ दुरूद ही बना लेता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल्लाह आपको बिन मांगे अता करेगा। तो उस खातून ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा या रसूल अल्लाह मुझे ये तो बताएं, मैं आपके पास आई आपको ना पाया, बाद में आपके पास आई आपको ना पाया, तो मैं किसके दरवाजे पर जाऊं? तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अगर तू आई और मैं नहीं था तो फिर चले जाना सदीक़ अकबर के दरवाजे पे। इसलिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि मेरे बाद अगर इक्तिदा करनी है, मेरे बाद अगर पैरवी करनी है तो सैयदना फारूक आजम और सैयदना अबू बकर सिद्दीक की करो। तकवे का आलम क्या था? तकवे का आलम क्या था? मुश्तबे चीज उन्होंने खा ली। वैसे अल्लाह ने यह मकाम नहीं दिया, मुश्तबे चीज उन्होंने खा ली तो बाद में पता चला कि ये चीज ठीक नहीं थी। हलक के अंदर उंगलियां मार रहे हैं, जब तक सारा कह नहीं किया तब तक उंगलियां मारते रहे। ये तकवा सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला का। बल्कि एक मकाम पे किसी से सख्त कलामी की, एक सहाबी से सख्त कलामी की, हम तो यहां गालियां भी दे देते हैं, बड़ा बुरा कह देते हैं, लेकिन बाद में सोचते भी नहीं। अबू बकर सिद्दीक से तलख कलामी हुई, सख्त बात कह दी, अब बाद में शर्मिंदा हुए। हजरत रबिया के पास आई, रबिया मुझे वही बात कह जो मैंने तुझे कही है, दुनिया में मामला खल्लास हो जाए, खत्म हो जाए, ताकि क़यामत के दिन पकड़ थकड़ ना हो। मैं क़यामत के पकड़ से डरता हूं, मैं क़यामत के पकड़ से डरता हूं, इसलिए तो दुनिया में जो मैंने तुझे कह दिए वही मुझे लौटा दे। रबिया भी सहाबी थे, सदीक़ अकबर की शान को जानते थे। रबिया ने कहा मर तो जाऊंगा लेकिन वो अल्फाज तुझे नहीं कहूंगा। तो सैयदना सदीक़ अकबर क्या फरमाते, मैं हुजूर की खिदमत में जाऊंगा, तेरी शिकायत लगाऊंगा। सदीक़ अकबर चले गए हुजूर की खिदमत में। रबिया लोगों से कहने लगे ये सदीक़ अकबर कोई आम शख्सियत नहीं है, अगर ये नाराज हो गया तो अल्लाह भी मुझसे नाराज हो जाएगा, रसूलुल्लाह भी मुझसे नाराज हो जाएगा। भागते हुए हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए तो अल्लाह के नबी पूछते हैं रबिया मामला क्या है? कहा या रसूलल्लाह ऐसे ऐसे मामला है। अब ये मुझे कहते हैं वो सख्त बात मुझे तू कह दे, मैं इसे कहता हूं ना ना मैंने नहीं कह दी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया रबिया तूने ठीक किया, अबू बकर अल्लाह ने तुझे माफ कर दिया। अबू बकर की शान आम नहीं है, बड़े शान वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला का एक सहाबी, हमारा ये अकीदा है अदना से अदना सहाबी, हमारा ये अकीदा है अदना से अदना सहाबी तमाम औलिया से, तमाम अक्किया से, तमाम गौस से, तमाम उलमा से, सूफिया से वो अफजल है। वजह उसकी क्या है? क्योंकि उसने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सोहबत पाई है। नबी की सोहबत से, रंग से वो सबसे आला हो जाता है, वो सबसे आला हो जाता है। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा के अंदर इनकी कदर अहमियत क्या थी, क्या अहमियत थी? अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते, अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर फरमाते हैं कि हमारे पास कुछ मेहमान आए, हमारे पास कुछ मेहमान आए तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रात को अबू बकर के साथ देर तक गुफ्तगू फरमाया करते थे, देर तक गुफ्तगू फरमाया करते थे। तो अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, मुझे कहा कि बेटा ये मेहमान आए हैं, इनको खिला देना, फिर बाद में सुला देना, रात को मैं देर से आऊंगा। तो वो मेहमान जो थे उन्होंने खाया नहीं,
کھایا نہیں. کیوں نہیں کھایا؟ بیٹے نے کھانا بھی پیش کیا. کہا کھائیں؟ کہا کہ ہم نے تب تک نہیں کھانا جب تک ابو بکر نہ آ جائے. جب تک ابو بکر نہ آ جائے. ابو بکر تشریف لائے. بیٹے سے پوچھا, بیٹے کو ڈانٹا بھی, کھانا کیوں نہیں کھلایا؟ کہا حضرت میں نے کھانا پیش کیا, وہ کہتے ہیں کہ جب تک یہ آئیں گے نہیں تب تک ہم نے کھانا نہیں. جب تک آئیں گے نہیں تب تک کھانا نہیں. جب پوچھا ان سے کہ آپ نے کیوں نہیں کھایا, وجہ کیا ہے؟ فرمایا آپ کے مقام و مرتبے کی وجہ سے نہیں کھایا. آگے بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ جب کھانے پر شروع ہو گئے, کھانا تھوڑا تھا, اللہ نے برکت ڈال دی. جتنے مہمان تھے سب مہمانوں نے بھی کھایا, لیکن وہ کھانا بڑھتا رہا. یہ صدیق کی کیا ہے؟ کرامت ہے. یہ صدیق کی کیا ہے؟ کرامت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک واقعہ یاد آیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے ذکر کیا, میرا دل چاہتا ہے پوری دنیا میں اپنے ساتھیوں کو بھیجوں تاکہ وہ کیا کرے؟ تبلیغ کرے, سنتیں اور جو ہے فرائض کا لوگوں کو بتائیں. بہت سی جگہ پر صحابہ کرام کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے روانہ کیا, ان کی تربیت کی, روانہ کیا. پوری دنیا میں صحابہ کرام پھیل گئے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا دین لے کر چلے گئے, لیکن 2 صحابہ کرام اس جگہ سے نہیں ہلے. صحابہ کہتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ اس کام کے لیے ابو بکر اور عمر کو بھی بھیج دیں. ابو بکر اور عمر کو بھی بھیج دیں, یہ بھی اس کام کے لیے بہترین ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرا ان کے بغیر گزارا نہیں. مستدرک حاکم کی روایت ہے, فرمایا میرا ان کے بغیر گزارا نہیں. فرمایا میری یہ آنکھیں بھی ہیں, کان بھی ہیں. میری آنکھیں بھی ہیں, کان بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان پیاری ہستیوں کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالے. بعض لوگ کہتے ہیں, بعض لوگ, کیونکہ آپ سارے یوٹیوبر ہیں, یوٹیوب پر دیکھتے ہو اور میڈیا کا دور ہے, کہتے ابو بکر نے حق کھایا ہے, ابو بکر نے تو سب کچھ لٹا دیا. جب جا رہے ہیں دنیا سے جا رہے ہیں تو اپنی بیگم سے کہا کہ مجھے پرانے کپڑوں میں کفن دینا, نئے تو زندوں کے لیے ہوتے. سب کچھ لٹا دیا, وہ کیا کھائے گا؟ اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ہی فرما چکے تھے. آپ نے فرمایا کہ ابو بکر عمر کے ساتھ محبت ایمان ہے, ان کے ساتھ بغض کفر ہے. انوار الصدیق کے اندر ایک واقعہ لکھا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں 2 بندے آئے, یکے بعد دیگرے, اور دونوں کی پنڈلیوں سے خون بہ رہا ہے. دونوں کی پنڈلیوں سے خون بہ رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا یہ خون کس چیز کا ہے, کیسے بہ رہا ہے, وجہ کیا ہوئی ہے؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, سب پڑھ لو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. فرمایا یا رسول اللہ فلاں منافق شخص کی کتیا نے کاٹا ہے, فلاں منافق شخص کی کتیا نے کاٹا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سارے صحابہ کو لے کر اٹھے, فرمایا آتے ہیں اور اس کتیا کا معاملہ ختم کرتے ہیں. آؤ سارے صحابہ کرام نے تلواریں اٹھا لی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے ہیں. جب اس مقام پر پہنچے تو کتیا حضور کی خدمت میں لیٹ گئی, حضور کے قدموں میں لیٹ گئی, اور اللہ نے اس کو بولنے کی صلاحیت دے دی. بولنے کی صلاحیت دینے والا اللہ, آگ کے اندر تاثیر ختم کرنے والا اللہ, پانی میں راستے بنانے والا اللہ. تو اس اللہ نے بولنے کی صلاحیت دی. کہا اللہ, اے اللہ کے نبی, میں آپ پر بھی ایمان لا چکی ہوں, اللہ پر بھی ایمان لا چکی ہوں, میں جنات میں سے ہوں, میں جنات میں سے ہوں, مجھے قتل مت کریں, کیونکہ مجھے مسلط اس پر اس لیے کیا گیا ہے کہ جو ابو بکر اور عمر سے بغض رکھتا ہے میں اس کو کاٹوں.
جو ابو بکر اور عمر سے بغض رکھتا ہے میں اسے کاٹوں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں نے خود ایک مقام پر شیطان کو دیکھا، شیطان نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے التجا کر رہا ہے، اللہ سے دعا کر رہا ہے۔ کیا دعا کر رہا ہے؟ اللہ مجھے وہ عذاب مت دینا جو ابو بکر اور عمر کے بغض رکھنے والوں کو تو دیتا ہے۔ نبی علیہ السلام کے محبوب صحابی حضرت ابو بکر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں حضور کی خدمت میں؟ یا رسول اللہ، ہم سے محبت کرنے والوں کو اللہ کیا دے گا؟ ان کو بھی کچھ ملے گا کہ نہیں؟ ان کو بھی کچھ ملے گا کہ نہیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا آپ اپنے انوار الصدیق کے اندر لکھا ہے آپ اپنے اعمال میں سے کچھ ہدیہ کرو، آپ اپنے اعمال میں سے کچھ ہدیہ کرو۔ دونوں حضرات نے فرمایا کہ ہم اپنے اعمال میں سے چوتھائی حصہ اپنی امت کے ان افراد کے لیے جو ہم سے محبت رکھتے ہیں ہدیہ کرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لکھو کہ ابو بکر اور عمر جب سے اسلام لے کر آئے وفات تک جتنے بھی اعمال کریں گے اس میں ان کا بھی حصہ ہے جو ان سے محبت کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پیارے ہستیوں کی درجات بلند فرمائے، ان کے نقش قدم پر چلائے اور ان کے بغض رکھنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ذلیل و خوار فرمائے، ان کے شر سے عالم اسلام کی حفاظت فرمائے۔